रिएक्शन के नाम पर ये फहाशी नामंजूर, रिएक्शन के नाम पर ये ज़ुबान नामंजूर, रिएक्शन के नाम पर ये घटियापन नामंजूर, रिएक्शन के नाम पर लोगों की इज़्ज़तों के साथ खेलना नामंजूर, रिएक्शन के नाम पर इस्लाम को बदनाम करना नामंजूर, रिएक्शन के नाम पर और व्यूज़ के नाम पर ऐसी बाज़ारी लैंग्वेज को प्रमोट करना नामंजूर, इस रिएक्शन के नाम पर इखलाकियात से गिर जाना नामंजूर। रिएक्शन के नाम पर आखिर ये क्या काम शुरू हो चुका है? रिएक्शन इसकी अगर आप ज़ुबान सुने, जिस तरीके से जिस ज़ुबान में जिन अल्फाज को इस्तेमाल करके वो रिएक्शन दे रही हैं, क्या वो ज़ेब देते हैं किसी भी आम घरेलू पारसा मोमिन औरत को इस्तेमाल करने के, या किसी ऐसी औरत को, मोमिन ना भी हो, शरीफ ज़ादी को ऐसे जुमले अदा करने या ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल करना ज़ेब देता है? अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द मॉडर्न क्रिटिक। आज दूर नहीं जाऊंगी, ना ही कोई फ़लसफ़ा बोलूँगी, बड़ी सादा सी एक बात आप लोगों के सामने रखूँगी और पाकिस्तान की आवाम या उर्दू रिएक्शंस को सुनने और देखने वाले लोग, आज की जनरेशन मुझे पढ़ी लिखी, समझदार और मैच्योर लगती है, इसलिए आप लोग ही इसको रियलाइज़ करेंगे और बल्कि मुझे कमेंट करके बताइएगा भी कि क्या मेरी सोच सही है या गलत। तो आप लोगों से एक बात करने जा रही हूँ, जो ये कुछ चैनल्स हैं जैसे कि अलीज़ मदर हो गई, ये रिएक्शन विद माई व्लॉग्स हो गई, या फिर ये जो एक लड़की और हैं मलकानी हो गई, तो क्या ये जो अल्फाज अपनी वीडियोज़ में इस्तेमाल करती हैं या जिस तरह की ये ज़ुबान इस्तेमाल करती हैं, क्या आप लोगों के घरों में बोली जाने वाली ज़ुबान यही है? क्या आपके माँ बाप, बहन भाई और बच्चे जो हैं वो इसी तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं? क्या अगर आपके घर में कोई कॉन्फ्लिक्ट हो जाए, कोई मसला हो जाए, कोई बात हो जाए, तो आप उसको इसी ज़ुबान के साथ दूसरे को उसकी गलती का एहसास दिलाते हैं? मुझे हैरत और अफसोस तो उन लोगों पे है जो इन व्लॉग्स को, इन रिएक्शंस को रोज़ देखते हैं, सुनते हैं और फिर नीचे आके उनको प्रेज़ कर रहे होते हैं, उनकी तारीफ़ों के पुल बांध रहे होते हैं। तो क्या उन लोगों के घरों में यही ज़ुबान इस्तेमाल की जाती है? क्या आप अपने बच्चों के साथ इसी तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं? अगर नहीं करते तो फिर आखिर आप इस ज़ुबान को, इस कल्चर को प्रमोट क्यों कर रहे हैं? आप क्यों चाहते हैं कि जो रिएक्शनिस्ट्स हों वो इसी तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करें, इसी तरह का घटिया कंटेंट बनाएं, इसी तरह का फहाशी, बेला रवी और बदतमीज़ी फैलाने वाला कंटेंट बनाएं? आखिर क्यों? आप लोग क्यों ये चाहते हैं कि सोशल मीडिया जो है वो गंद, कचरा, गलाज़त का ढेर बन जाए? अगर आप लोग ये समझते हैं कि ये जो रिएक्शंस बन रहे हैं या जो ये व्लॉग्स बन रहे हैं या ये जो आप जिन लोगों को प्रमोट कर रहे हैं, ये आपके बच्चों को, आपके घर को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, तो ये आपकी गलतफहमी है। आज के दौर में जिस बच्चे के हाथ में एक मोबाइल फ़ोन है, उसके हाथ में पूरी दुनिया है। वो कुछ भी देख सकता है, कुछ भी सुन सकता है, कहीं भी जो है ना वो किसी भी किस्म की इन्फॉर्मेशन गेन कर सकता है, किसी तरह की भी। तो जिस तरह की ज़ुबान ये बोलती हैं और जिस तरह के अल्फाज ये इस्तेमाल करती हैं कि नॉर्मल पर्सन तो उनको यूज़ नहीं कर सकता। इवन कि अगर कोई शरीफ मर्द है ना, जो फितरतन शरीफ आदमी है, तो वो आदमी वो अल्फाज नहीं सुन सकता जिस तरह के अल्फाज ये अपने व्लॉग्स में और अपने रिएक्शंस में बहुत आसानी से बोल रही होती हैं। और ये एक दो वर्ड तो इनमें से मैं भगोड़ी वर्ड जो है ना उसको फिर भी कदरे शरीफाना लफ्ज़ कहूँगी, जो जिस तरह की वोकैबलरी ये यूज़ करती हैं, जो लफ्ज़ों का चुनाव ये लोग करती हैं ना, उनमें ये जो भगोड़ी लफ्ज़ है ना, ये तो कदरे तहजीब याफ्ता और तमीज़ याफ्ता लफ्ज़ है इन लोगों के व्लॉग में, इन लोगों के रिएक्शन में। तो क्यों आप लोग इसको प्रमोट कर रहे हैं और क्यों आप चाहते हैं कि आपके आने वाली नस्ल जो है गली मोहल्ले में ये अल्फाज इस्तेमाल होने शुरू हो जाएँ? ये अगर आप कहते हैं ना कि बेहयाई सिर्फ दुपट्टा सर पे ना लेने से फैलती है, तो फिर मैं अफसोस का मुजाहिरा करूंगी आप लोगों पर। दुपट्टा सर पे ना लिया हुआ जो है ना, वो एक बंदे का गुनाह है। वो एक बंदा है जो दुपट्टा सर पे नहीं ले रहा और ना उससे उसको नुकसान हो रहा है। लेकिन जिस लैंग्वेज को आप प्रमोट कर रहे हैं ना, जिस कल्चर को आप प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं, ये पूरा आपकी एक जनरेशन ये कल्चर सीख जाएगी। आप लोगों को याद है कि इंडियन मूवीज़ में जो ये लैंग्वेज यूज़ की जाती थी, अबे भाई टाइप की लैंग्वेज, तो एक टाइम था कि ये लैंग्वेज जो थी ना, ये मतलब इसको बड़ा कूल समझा जाता था। जो अपने आप को कूल काउंट करता था ना, वो इस तरह की लैंग्वेज में बात करता था। जो अपने आप को मॉडर्न ज़ाहिर करना चाहता था ना, वो इस लैंग्वेज को यूज़ करता था। फिर उन्होंने अपने बच्चे सुधारने के लिए, अपने बच्चों के दिमाग में से और जहन में से ये लैंग्वेज ख़त्म करने के लिए, उन्होंने अपनी मूवीज़ के थ्रू, अपने ड्रामाज के थ्रू, अपने सोशल मीडिया के थ्रू बड़ी पोलाइट और बड़ी अच्छी लैंग्वेज उनको प्रमोट करनी शुरू कर दी। तो उनके बच्चे और हमारे अपने मुल्क के बच्चे, हर वो जनरेशन जो उर्दू हिंदी मूवीज़ देखती थी ना, उनकी लैंग्वेज चेंज हो गई। ठीक है। और जो है अब हमारे, आप लोग किस चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं? आप ये कचरा लैंग्वेज को प्रमोट कर रहे हैं, आप ये जो बाजारी लैंग्वेज को प्रमोट कर रहे हैं। आप किस तरह की लैंग्वेज चाह रहे हैं कि आपके बच्चे बोलें? ये चैनल वालियाँ जो हैं, ये हर अपने रिएक्शन के स्टार्ट में कहती हैं जी हमारा कोई इस्लामिक चैनल नहीं है, हमारा कोई इस्लामिक चैनल नहीं है। अगर आपका एक इस्लामिक चैनल नहीं है और आप इस बात को 10 दफ़ा दोहराती हैं अपने रिएक्शन में, तो फिर आप कौन होती हैं इस्लाम की बेसिस पे किसी को जज करने वाली? आप कौन होती हैं इस्लामिक नॉर्म्स पे और इस्लामिक कल्चर की प्रमोशन होने ना होने पे सवाल उठाने वाली? आप लोगों ने सिर्फ एक डिकोसला अपना लिया हुआ है। आप लोगों का काम है सिर्फ व्यूज़, उनकी खातिर आप कुछ भी कर जाती हैं। एक औरत जो है वो
کسی مرضی عورت کو اٹھ کے تو اپنی منہ بولی ماں بنا لیتی ہے، ایک جو ہے وہ اپنی بچی بنا لیتی ہے۔ آپ لوگوں نے یہ کام پکڑ لیا ہے کہ اپنی یہ جو آپ لوگوں نے ایک وہ ڈکشنری بنا لی ہے تھرڈ کلاس ورڈز کے ساتھ، ان پہ آپ نے ساری دنیا کو رکھ کے تو آپ نے ان کی عزتوں کو داؤ پہ لگایا ہوا ہے۔ کبھی آپ نتاشا وکاس کے پیچھے پڑ جاتی ہیں، کبھی آپ جو ہے پلوشا کوکس کے پیچھے پڑ جاتی ہیں، کبھی آپ ہنا کے پیچھے پڑ جاتی ہیں۔ سب پہ ریئیکشنز دیں۔ کوئی بھی ایسا دنیا میں نہیں ہے جو مسٹر یا مس پرفیکٹ ہے، لیکن اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھیں۔ آپ کی یہ زبان جو آپ استعمال ابھی کر رہی ہیں نا، یہ جو آپ کے ہی دیکھنے والے ہیں، جب وہ اپنی بڑے والیوم کے ساتھ اپنے گھر میں آپ کی خوبصورت زبان سن رہے ہوتے ہیں نا، تو آپ کی اس زبان کو سن کے ان کے ہی بچے کل کو اسی زبان میں ان کو جواب دیں گے جو آج آپ بول رہی ہیں۔ تو مہربانی کریں، یہ جو دوپٹہ سر پہ نہ لینے کا یا کوئی اپنے گھر میں کیا کر رہا ہے نا، وہ ان کے ذاتی گناہ ہیں، ٹھیک ہے، ان کے گھروں کے مسئلے ہیں۔ آپ پلیز یہ ایک گھٹیا لینگویج کو پروموٹ کر کے نا تو ہر گھر کا مسئلہ مت بنائیں۔ پہلے ہی اخلاقی طور پہ ہمارا معاشرہ بہت بگڑا ہوا ہے، بہت نیچے ہے، آپ اس میں اور اضافہ مت کریں، رحم کریں تھوڑا سا لوگوں پہ۔ ریئیکشن کے نام پر یہ گھٹیا پن نامنظور۔ اور سب سے زیادہ گھٹیا لینگویج یوز کرتی ہیں علیز مدر، اس طرح کے لفظ استعمال کرتی ہیں اور اس طرح کی باتیں کرتی ہیں کہ انسان شرم سے چلو بھر پانی میں ڈوب مرے نا، وہ والی اسٹوری ہے ان کی۔ انہیں بالکل شرم نہیں آتی، اپنے آپ کو کہتی ہیں کہ میں تو بہت بڑی عورت ہوں، میں تو بہت میچیور عورت ہوں۔ تو آپ بہت بڑی عورت ہیں اور بہت میچیور عورت ہے نا، تو پھر آپ کو یہ پتہ نہیں چلتا ہے کہ آپ کی زبان کیسی ہے؟ کہ آپ نے اپنے بچوں کو اپنے گھر میں اپنے بیٹی بیٹوں کو، اور آپ کی اپنے گھر کی یہی زبان ہے جس طرح کی زبان کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ باتیں کرتی ہیں یا لوگوں کے بارے میں باتیں کرتی ہیں؟ اور یہ ملکانی جو ہیں، یہ تو اپنے آپ کو بہت پڑھا لکھا ظاہر کرنے کی کوشش کرتی ہیں، تو کیا آپ اپنے گھر میں اسی طرح کی زبان استعمال کرتی ہیں جب آپ کا کوئی جو ہے وہ غلط کام کر دے بچہ، یا آپ کے جو ہے بیٹی کہیں پہ ٹرائل روم میں جا کے ٹرائی کر رہا ہے، تو آپ اس کے بارے میں یہی الفاظ استعمال کرتی ہیں یا اپنے بارے میں یہی الفاظ استعمال کرتی ہیں جو آپ دوسروں کے لیے استعمال کر رہی ہیں؟ اچھائیاں برائیاں غلطی صحیح سب کے ساتھ ہو جاتی ہے، ہر انسان غلطی کرتا ہے، کوئی بھی مسٹر پرفیکٹ نہیں ہے، کوئی بھی مس پرفیکٹ نہیں ہے، کوئی بھی سب سیکھ کے نہیں آیا ہوتا، سب کو سیکھنا بھی پڑتا ہے، سب کو چیزیں ایکسپلور کرنی پڑتی ہیں۔ آپ ایک چیز کرتے ہیں، آپ کو وہ کرنی آ جاتی ہے، آپ ایک دفعہ غلط کر لیتے ہیں، آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے، آپ اپنے آپ کو بدل لیتے ہیں، آپ صحیح ہو جاتے ہیں۔ لیکن اس طرح کی زبان کو پروموٹ کر کے آپ کیا ظاہر کرنا چاہتے ہیں؟ کہ آپ لوگوں کے ماں باپ نے آپ لوگوں کی تربیت نہیں کی، آپ لوگ بہت ہی کسی گھٹیا محلے گھٹیا جگہ سے پرورش پا کے نکلے ہیں باہر، جہاں پہ آپ لوگوں کے ماں باپ کو پتہ نہیں تھا کہ کون سے لفظ استعمال کرتے ہیں گھروں میں اور کون سے نہیں کرتے ہیں۔ صرف لوگوں کو بدنام کرنے کے لیے، لوگوں کی برائی کرنے کے لیے، اور اپنے آپ کو اچھا ظاہر کرنے کے لیے، اور اس کے علاوہ تھوڑے سے ویوز لینے کے لیے، اپنے چینل کو جو ہے اپ گریڈ کرنے کے لیے، آپ لوگوں کو شرم نہیں آتی ہے کہ آپ لوگ کن ہوچھی اور گھٹیا حرکتوں پہ اتر آئے ہیں؟ اسی طرح کی زبان استعمال کریں، اسی طرح کے ریئیکشنز دیں جو آپ لوگ بیئر کر سکتے ہوں، جو کل کو اگر آپ کی اولاد سن کے تو آپ کے سامنے وہ الفاظ دہرائے نا، تو آپ لوگوں کو شرم نہ آئے۔ اور یہ مقافات عمل ہے، یہ دنیا مقافات عمل ہے۔ اگر آج آپ کسی کی آئی بروز کو دیکھ کے تو اسے خسرا کہہ رہی ہیں نا، تو پتہ نہیں کیا کیا لفظ استعمال کر رہی ہیں، تو یہ بات مت بھولیے گا، یہ بات مت بھولیے گا کہ آپ کے بارے میں لوگ اس سے زیادہ گھٹیا باتیں کہہ سکتے ہیں اور کہہ رہے ہوں گے، کیونکہ جب آپ کسی پر ایک انگلی اٹھاتے ہیں تو چار انگلیوں کا اشارہ آپ کی طرف ہوتا ہے۔ تو آپ جو ہے میک اپ ٹرینڈز ہر جگہ پہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں، لوگ ڈفرینٹ میک اپ کر لیتے ہیں۔ آئی بروز کے ڈارک اور لائٹ ہو جانے کے ساتھ کی وجہ سے یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ کسی کو مخاطب کر رہی ہیں؟ اور ویسے تو آپ بہت بایو کی اسٹوڈنٹ بنتی ہیں، ڈاکٹر بنی پھرتی ہیں، تو آپ کو نہیں پتا کہ ایک ہجڑے میں اور ایک دوسرے انسان میں فرق کیا ہوتا ہے؟ آئی بروز کے موٹے پتلے ہونے کا فرق ہوتا ہے یا ڈارک اور لائٹ ہونے کا فرق ہوتا ہے؟ اور افسوس ہے آپ کی سوچ پہ۔ پہلے مجھے آپ صرف یہ لگتا تھا کہ چلو یار ویوز کی خاطر لگی ہوئی ہے، چینل اپنا اسٹیبلش کر رہی ہے، پیسوں کی ضرورت ہے، کر لینے دیتے ہیں یار، دفعہ کرتے ہیں، کیا اس کے اوپر ریئیکشن دینا روز روز، اگنور ہر۔ لیکن آپ پتہ کیا کر رہی ہیں؟ آپ اپنے لیے خندق کھود رہی ہیں، آپ صرف کچھ ویوز کے لیے، صرف کچھ چند ویوز کے لیے کس حد تک جا رہی ہیں؟ تو اگر آپ لوگوں کے پرائیویٹ لائف پہ جا رہی ہیں، آپ لوگوں کے بچوں پہ جا رہی ہیں، آپ لوگوں کے گھروں پہ جا رہی ہیں، آپ ان کی پرسنل لائفs پہ جا رہی ہیں، تو آپ کو نہیں لگتا کہ لوگ بھی آپ کو اتنی ہی بددعائیں دے رہے ہوں گے اور اسی طرح بددعائیں دے رہے ہوں گے؟ چلیں اسی کے ساتھ دیں اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریے گا، اور اس کے علاوہ پلیز مجھے ضرور بتائیے گا کہ کیا آپ لوگ میرے پوائنٹ آف ویو سے متفق ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ میں صحیح سوچ رہی ہوں؟ اگر آپ لوگوں کو کہیں میری غلطی لگتی ہے یا آپ لوگ میرے سے اگری نہیں کرتے ہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا کمنٹ باکس میں۔ میں چاہتی ہوں کہ مجھے پتہ چلے کہ آخر آپ لوگ کیا سوچتے ہیں۔ جو بیسک پاور تو آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے کہ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں اور آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں اور آپ کیا سننا چاہتے ہیں، تاکہ پتہ چلے نا کہ عوام کیا واقعی آپ لوگ جس طرح کا گھٹیا کانٹینٹ یہ بنا رہی ہیں، کیا آپ وہی دیکھنا چاہتے ہیں؟ یہ فیصلہ آپ کریں گے کہ آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔